साहिल पर मुख्तलिफ मनाजिर नजर आ रहे थे। सैर व तफरीह करने वाले लोग यहाँ बकसरत मौजूद थे। जैसा कि शॉर्टो ने मुझे बताया था कि यहाँ ट्रॉलर भी थे, लेकिन ये ट्रॉलर यहाँ रहने वालों की ज़ाती मिल्कियत थे और किराए वगैरह पर उनका हुसूल नामुमकिन था। मैं नहीं जानता था कि किसी अजनबी को यहाँ किस निगाह से देखा जाता है, लेकिन बहरतौर मैं साहिल के साथ साथ आगे बढ़ता रहा। खूबसूरत और नौजवान लड़कियां पानी में खुश फेलियां कर रही थीं। उनके जिस्मों पर पैराकी का लिबास था। बेशुमार लोग छतरियां लगाए बैठे हुए थे। हालांकि धूप में कतई तेजी नहीं थी और मौसम खासा खुनक था, लेकिन पानी में नहाने वाले मौसम की खुनकी से बेनियाज अपने काम में मशगूल थे और कह कहे उबल रहे थे। मेरी तरफ किसी ने भी अजनबी निगाहों से नहीं देखा। शायद लोग यहाँ एक दूसरे से इजहार वाकफियत नहीं करते थे। वैसे कई जगह इस किस्म के मौके मिले कि अगर मैं चाहता तो कुछ वक्त के लिए किसी को अपना साथी बना सकता था, लेकिन इस किस्म के हंगामों में उस वक्त पढ़ना बिल्कुल बेमकसद था। और फिर यूं भी तहजीब मेलकम एक्स से मुलाकात के लिए ज्यादा वक्त नहीं रह गया था और ये वक्त मुझे यहीं गुजारना था। 3 लड़कियों की एक टीम पानी से निकली और इत्तेफाक से मैं उस वक्त उनके सामने ही मौजूद था। वो चौंक कर मुझे देखने लगी, लेकिन उनके चेहरों पर शरारत के आसार थे। तब उनमें से एक आगे बढ़कर बोली, हेलो। मैंने भी पुरतपाक अंदाज में कहा, हेलो। उसने कहा, आप तन्हा महसूस होते हैं। मैंने कहा, सिर्फ महसूस हो रहा हूँ नहीं। वो बोली, अच्छा, इससे पहले हमने आपको यहाँ नहीं देखा। मैंने कहा, मेरी बदकिस्मती है कि आपके सामने नहीं आ सका। वो बोली, क्या आप थोड़ी देर के लिए हमारा साथी बनना पसंद करेंगे? मैंने कहा कि मैं माजरत खा हूँ, वैसे आप कहीं बाहर के इलाके से आई हुई मालूम होती हैं। वो बोली, हाँ, हम तीनों डेनमार्क से आई हैं। यहाँ हमारी एक दोस्त का ट्रॉलर है। वैसे इस खूबसूरत सी जगह में तन्हाई बड़ी अजीब लगती है। सोचा था कि आपको पार्टनर बना लें, लेकिन आप पहले ही। मैंने कहा, हाँ मिस, मैं इसके लिए माफी चाहता हूँ। डेनमार्क वालियों ने शाने हिलाए और आगे बढ़ गईं। घड़ी में वक्त देखकर मैं साहिल से पलट आया और अब मेरा रुख बराह रास्त उस सब्ज इमारत की तरफ था जहाँ तहजीब मेलकम एक्स मौजूद थी। जज्बों को मुनासिब नाम नहीं दिए जा सकते, बस एक एहसास सीने में जागुजी होता है। तहजीब ने अपने दिल में मेरा मकाम बना लिया था और अपनी तमाम तर एहतियात के बावजूद मैं अपने सीने में उसके लिए हलचल पैदा होने से नहीं रोक सका था। उस मकान की जानिब बढ़ते हुए कदम तहजीब के तसव्वुर के साथ साथ उठ रहे थे और उस तसव्वुर में सिर्फ तजस्सुस नहीं था, बल्कि एक दिलचस्पी, एक उमंग और एक इश्तियाक था, जिसे अगर मोहब्बत का नाम दिया जा सकता है तो ये इसके अलावा कुछ और नहीं था। जब मैं मेन गेट पर पहुंचा तो तहजीब मुझे गेट के नजदीक खड़ी नजर आई। एक खूबसूरत से लिबास में मलबूस वो हमेशा से कहीं ज्यादा दिलकश महसूस हुई, या फिर ये सिर्फ मेरी आंख थी जिसने उसे मोहब्बत की निगाहों से देखा था। उसके नाजुक से लबों पर एक हल्की सी मुस्कुराहट रक्सा थी। आंखों में सितारे चमक रहे थे और मशरक की परवरदा न होने के बावजूद उसके अंदाज में वो झिझक, निस्वानियत और हया मौजूद थी जो सिर्फ और सिर्फ मशरक की देन है। अहले मगरिब उससे महरूम है। वो चंद कदम आगे बढ़ी। यही इजहार जज्बात था, यही इजहार उल्फत। मैं भी उसके नजदीक जा खड़ा हुआ और हम दोनों खामोशी से एक दूसरे की शक्ल देखते रहे। और ये खामोश एहसासात, ये खामोश जज्बात हजारों अल्फाज का रूप रखते थे। सब कुछ कह लिया हमने एक दूसरे से, और जब एहसासात और जज्बात का तूफान ठहरा तो तहजीब आहिस्ता से बोली, आइए। मैं उसके साथ आगे बढ़ के उस हसीन इमारत के कंपाउंड में दाखिल हो गया। दो रोया सब्ज मैदान फैला हुआ था। उसके दरमियान गहरी सुर्ख रविश बनाई गई थी जिस पर बारीक बजरी बिछी हुई थी। ये रविश आगे तक जाती थी और फिर 2 हिस्सों में तकसीम हो जाती। सामने सदर दरवाजा था जिस तक पहुंचने के लिए 8 सीढ़ियां तय करना होती थीं। मैंने मैडम मार्टिना की खैरियत पूछी तो तहजीब ने कहा कि वो ठीक हैं। मैंने पूछा, लेकिन इतनी जल्दी वो अपनी ख्वाबगाह में चली जाती हैं? तहजीब ने कहा, हाँ, उन्हें बेख्वाबी की शिकायत है। रात को दूसरे हिस्से में उन्हें बिल्कुल नींद नहीं आती, इसलिए वो शाम को जल्द सो जाने की आदी हैं। मैंने कहा, गोया उनसे मुलाकात नहीं हो सकेगी। तहजीब अजीब से अंदाज में मुझे देखने लगी, फिर बोली, हाँ, इस वक्त तो मुमकिन नहीं है। मैंने पूछा, तुम यहाँ कैसे गुजार रही हो? वो मुस्कुराकर बोली, जिस तरह एक बड़े आदमी की या बड़ी खातून की सेक्रेटरी गुजार सकती है। हम मुख्तलिफ राहदारियों से गुजरते हुए बिलाखिर एक कमरे में पहुंच गए। ज्यादा वसी कमरा नहीं था, लेकिन इंतहाई नफासत से आरास्ता था। मैंने उसे देखते हुए कहा, उम्दा, अच्छी जगह है, पसंद आई। तहजीब बोली, बैठिए। मैंने कहा, ये तुम्हारे अंदाज में तकल्लुफ कब से पैदा हो गया? बोली, याद ही नहीं रहा किस तरह मुखातिब करती तुम्हें। मैंने कहा, ओह, इतनी महवियत। बोली, हम इसे महवियत नहीं कह सकते। मैंने पूछा, फिर क्या कहेंगे? बोली, ये बताया नहीं जा सकता। मैं उसकी इशारा की गई नशिस्त पर बैठ गया तो तहजीब ने आगे बढ़कर दरवाजा बंद कर दिया।
मैंने पूछा, बड़ी खामोशी है यहाँ, मुलाजिमीन भी ज्यादा तादाद में मालूम नहीं होते। वो बोली, हाँ मैडम मार्टिना मुलाजिमों की भीड़ को पसंद नहीं करती, उसके बावजूद यहाँ काफी आदमी हैं, लेकिन चूंकि शाम को मैडम मार्टिना की मसरूफियात खत्म हो जाती हैं, इसलिए मुलाजिमीन भी छुट्टी कर लेते हैं। शाम के बाद यहाँ का माहौल बहुत पुरसुकून होता है। मैंने पूछा, क्या तुम्हें इस पुरसुकून माहौल से वहशत नहीं होती? तहजीब बोली, मैं जानती हूँ ये सब कुछ आर्जी है, इसलिए बर्दाश्त तो करना ही होता है। मैंने पूछा, क्या मेरी आमद के बारे में मादाम मार्टिना को मालूम है? उसने कहा, हाँ, कोई खास तवज्जो नहीं दी उन्होंने। मैंने उनसे कहा था कि मेरा एक दोस्त मुझसे मिलने आ रहा है। उन्होंने मुझसे ये भी न पूछा कि मेरा वो दोस्त कौन है, कहाँ से आ रहा है, कहीं बाहर से आया है या इनके पर ही रहता है। मैंने कहा, अच्छी मालिका है। वैसे तुम्हारा क्या ख्याल है तहजीब, तारीना हार्टो के मुल्क की नुमाइंदा होने की हैसियत से उनका क्या मकाम है? उसने कहा, मैं नहीं जानती कि यहाँ मादाम मार्टिना को किस हैसियत से मुकीम किया गया है। मुमकिन है वो बारीक बीन हो और हालात पर गहरी निगाह रखने की सलाहियत रखती हूँ। मैं इस बारे में सही तौर पर नहीं बता सकती। मैंने कहा, मादाम मार्टिना के आदमियों से तुम्हारी मुलाकात हुई? वो बोली, नहीं, ये तमाम जिम्मेदारियां मादाम ने खुद ही संभाली हुई हैं। मैं आज तक तो न किसी से मुखातिब हुई हूँ और ना ही मुझे ये अंदाजा हो सका है कि मादाम मार्टिना के मातहत कितने अफराद यहाँ क्या क्या काम करते हैं। मैंने पूछा, उनकी सेक्रेटरी की हैसियत से भी तुम्हें इस बारे में कुछ नहीं मालूम? वो बोली, बस इतना मालूम है कि मादाम तारीना हार्टो के मुल्क के मफादात के लिए काम कर रही हैं और उन्हें जरूरी बातें पता चलती रहती हैं। वो उनका एक बाकायदा रिकॉर्ड रखती हैं, लेकिन मेरे जरिए नहीं। मैंने पूछा, तो तुम्हें क्या करना होता है? तहजीब ने कहा, सिर्फ उनकी निगहदाश्त, उनके आराम व आसाइश का ख्याल। मैंने कहा, ये अजीब बात नहीं है तहजीब? बोली, शायद है, लेकिन मैंने तुम्हें इससे भी ज्यादा अजीब बातें बताने के लिए यहाँ आने की जहमत दी है। ये कहकर वो इधर उधर देखने लगी। उसके बाद दरवाजे तक गई, दरवाजा खोल कर बाहर झांका, फिर दरवाजा बंद करके वापस मेरे सामने बैठ गई। तहजीब की ये हरकत बताती थी कि वो कोई बहुत ही अहम इंकिशाफ करने वाली है। मैं मुतजस्सिस निगाहों से उसे देखता रहा। चंद लम्हात के बाद तहजीब ने कहा, बात यह है अली कि हम एक बिल्कुल ही गैर मुताल्लिक मुल्क के लिए ये खिदमात अंजाम दे रहे हैं। मैं ये नहीं जानती कि तुमने यहाँ आकर तारीना हार्टो के मकासद के लिए क्या कुछ किया है, लेकिन एक बात का अंदाजा मुझे बखूबी हो गया है, और वो ये कि उस मुल्क ने या तारीना हार्टो ने मुस्तहकम बुनियादों पर अपना काम नहीं किया है, बल्कि वो इस तरह यहाँ मसरूफ अमल हैं जैसे सिर्फ अखलाकी कार्रवाई कर रहे हों। वरना इस सिलसिले में अगर वो इतने ही मोहतात हैं तो फिर उन्हें इतने हल्के अंदाज में काम नहीं करना चाहिए था। मैंने पूरे इश्तियाक अंदाज में पूछा, क्या मतलब? वो बोली, मैं बहुत से सवालात अपने जहन में रखती हूँ तुम्हारे बारे में। तुमने ट्रांसमीटर पर मुझसे जो गुफ्तगू की थी उससे मुझे ये अंदाजा हुआ कि तुम हालात को काफी हद तक अपने कंट्रोल में कर चुके हो। किस तरह, ये सिर्फ तुम जानते होगे। बाहर तौर मैं तुम्हें सबसे अहम बात बताना चाहती हूँ, और वो ये कि मैडम मार्टिना असल मैडम मार्टिना नहीं है। तहजीब की बात मेरी समझ में नहीं आ सकी थी। मैंने सवालिया निगाहों से उसे देखा। वो आहिस्ता से बोली, हाँ, असल मैडम मार्टिना को कैद करके इसी इमारत के एक तहखाने में रखा गया है। मैंने कहा, ओह, और नकली मैडम मार्टिना? तहजीब बोली, वो अगर मेरा अंदाजा गलत नहीं है तो वो औरत एक इंतहाई खतरनाक औरत है, शायद हायल जोशियो। तहजीब के ये अल्फाज किसी खौफनाक बम की तरह मेरे कानों के करीब फटे थे। मेरा दिमाग सुन हो गया। एक लम्हे के लिए मुझे अपने होशो हवास रुखसत होते हुए महसूस हुए। ये नाकाबिले कयास बात थी, नाकाबिले यकीन, लेकिन ये भी हो सकता है कि तहजीब को गलत फहमी हुई हो। चंद लम्हात खामोश रहने के बाद तहजीब कहने लगी, हाँ, तुम्हारा अंदाजा दुरुस्त है। हो सकता है मुझे गलत फहमी हुई हो, लेकिन मैं वो बातें कर रही हूँ जो सुन चुकी हूँ। मैंने कहा, क्या मतलब? बोली, मतलब ये कि आप दोस्त के सिलसिले में जो सौदेबाजी हो रही है उसमें मैडम मार्टिना एक मुतलकुल इनान की हैसियत से गुफ्तगू कर रही हैं और एक मखसूस ट्रांसमीटर पर हायल जोशियों की हैसियत से कुछ लोगों को हिदायत देती रहती हैं। इन हिदायत में वो इंतहाई भारी मर्दाना आवाज में अपने आप को हायल जोशियों कहकर दूसरों से मुखातिब होती हैं। मैंने पूछा, तहजीब तुम्हें कोई गलत फहमी तो नहीं हुई? तहजीब बोली, शायद तुम ये भूल रहे हो अली कि मैंने एक जराइम पेशा इदारे में तरबियत हासिल की है। मैं वो नहीं हूँ जो नजर आ रही हूँ या बन चुकी हूँ। जब इस तरह के मामलात मेरे इल्म में आते हैं तो मेरे अंदर वो तमाम सलाहियतें और हिस्से बेदार हो जाती हैं जिन्होंने मुझे ग्रीन पोल का टू बना दिया था। ग्रीन पोल आला तरीन लोगों को अपने दरमियान एक आम हैसियत देती है, लेकिन वो जो अपनी सलाहियतों का लोहा मनवा चुके होते हैं, खा किसी भी सतह के लोग हों, ओहदों के काबिल करार पाते हैं। ग्रीन पोल पर तो मैं लानत भेज चुकी हूँ, लेकिन इस हैसियत को मद्देनजर रखते हुए तुम्हें मेरी बात पर यकीन कर लेना चाहिए। मैंने कहा, तहजीब, ये तो तुमने
بہت حیرت انگیز بات بتائی ہے۔ وہ بولی میں نے تم سے کہا تھا نا کہ میں جو انکشاف کرنے والی ہوں وہ تمہارے لیے ناقابل یقین ہوگا۔ میں نے کہا تہذیب اب تو میں میڈم مارٹینا سے ضرور ملنا چاہوں گا، لیکن ان حالات میں تم کتنی حیرت کی بات ہے کہ تمہیں تارینا ہارڈو نے بڑے اعتماد کے ساتھ اس جگہ بھیجا تھا اور تمہیں یہاں رہ کر سب سے خطرناک کام انجام دینے تھے۔ تم پر یہ انکشاف کیسے ہوا؟ وہ بولی مجھے کچھ شبہات تو پہلے ہی ہو چکے تھے علی۔ میڈم مارٹینا اپاہج ہیں، وہ پہیوں والی کرسی پر بیٹھ کر اپنے تمام کام کرتی ہیں، لیکن ایک اپاہج کے اندر جو ویرانی اور مایوسی ہوتی ہے وہ ان خاتون میں نہیں پائی جاتی۔ ان کے انداز میں ایک ایسی چستی پھرتی اور مستعدی ہے کہ میں یہ سوچنے پر مجبور ہو گئی کہ شاید وہ اپاہج نہیں ہیں۔ میں نے اس کا اظہار نہیں کیا۔ ہاں، میڈم مارٹینا کے ذریعے تارینا ہارڈو کو جو پیغامات بھجوانے تھے وہ بدستور بھجواتی رہی اور ان میں کسی قسم کا تکلف نہیں کیا۔ البتہ میں درپردہ ان کی کھوج میں لگی رہی اور بالآخر میں نے یہ راز پا لیا کہ وہ اپاہج نہیں ہیں۔ جب مجھ پر یہ انکشاف ہوا تو میں یہ سوچنے پر مجبور ہو گئی کہ تارینا ہارڈو نے ایسا کیوں کیا، یا میڈم مارٹینا کو ایک اپاہج کی حیثیت اختیار کرنے کی ضرورت کیوں پیش آئی۔ اور اس سلسلے میں نے تارینا ہارڈو سے سوال کر لیا تو اس نے بتایا کہ میڈم مارٹینا مکمل طور پر اپاہج ہیں اور انہیں ان کے ادارے میں تقریباً 30 سال کام کرتے ہوئے ہو گئے ہیں۔ ان کی بے پناہ صلاحیتوں کی بنیاد پر انہیں یہ اہم عہدہ دیا گیا اور صرف اس لیے کہ وہ ٹانگوں سے معذور ہو گئی تھیں اور براہ راست کوئی قدم نہیں اٹھا سکتی تھیں۔ یہ معلوم کر کے مجھے خیال ہوا کہ اگر میڈم مارٹینا اپاہج نہیں ہیں تو کم از کم یہ بات ان کے ادارے کو تو معلوم ہونا چاہیے تھی۔ بس یہاں سے میرے ٹھوس شبہات کی ابتدا ہوئی اور میں نے درپردہ میڈم مارٹینا پر نگاہ رکھنا شروع کر دی۔ اور اس کے بعد علی مجھے یہ اندازہ ہوا کہ میڈم مارٹینا ہائل جوشیو کی حیثیت سے کام کر رہی ہیں۔ میں نے اس کے بعد بھی کافی وقت صرف کیا اور یہ اندازہ لگانے کی کوشش کی کہ اصل حقیقت کیا ہے۔ تب مجھے معلوم ہوا کہ جتنی گفتگو ہائل جوشیو کے نام پر کی جاتی ہے وہ میڈم مارٹینا ہی کرتی ہیں۔ یہ انکشاف میرے لیے جس قدر حیرت ناک ہو سکتا تھا تم اس کا اندازہ کر سکتے ہو۔ میں نے یہ راز خود تک ہی محفوظ رکھا، تارینا ہارڈو تک کو یہ بات نہیں بتائی، لیکن میری ذہنی حالت درست نہیں رہی۔ پھر میں ایسے موقعوں کی تلاش میں رہی جب میڈم مارٹینا یہاں موجود نہ ہوں۔ جب بھی مجھے ایسے مواقع ملے میں نے اس عمارت کی تلاشی لی۔ ایک شام میڈم جب کسی کام سے گئی ہوئی تھی، میں ایک ایسے کمرے میں جا نکلی جہاں ناکارہ فرنیچر پڑا ہوا تھا۔ وہاں میں سامان کی تلاشی لے رہی تھی کہ ایک میز کی دراز کھولنے پر میری پشت کی دیوار میں آہٹ ہوئی اور ایک خلا نمودار ہو گیا۔ اس کے دوسری طرف روشنی تھی۔ میں حیرانی سے اندر داخل ہو گئی اور میں نے وہاں بوڑھی مارٹینا کو دیکھا۔ یہ اصل مارٹینا تھی جو ان میڈم کی قید میں تھی۔ میں نے اسے گفتگو کی تو پتہ چلا کہ وہ تو ایک طویل عرصے سے یہاں قیدی کی زندگی گزار رہی ہے۔ اپنے صیاد کے بارے میں وہ کچھ نہیں جانتی تھی۔ میں نے اسے دلاسے دیے اور اپنی آمد کو راز رکھنے کے لیے کہہ کر وہاں سے نکل آئی۔ اس کے بعد میرا کام تیز ہو گیا۔ میں نے وہاں کے ایک ایک چپے کی تلاشی لے ڈالی اور بہت کچھ جان لیا۔ میرا دعویٰ ہے علی کی مارٹینا ثانی اصلی شکل میں نہیں ہے، وہ کوئی اور ہے اور وہی ہائل جوشیو ہے۔ میں نے گہری سانس لے کر کہا ایک بوڑھی عورت ہائل جوشیو۔ تہذیب نے کہا ممکن ہے وہ بوڑھی نہ ہو۔ میں نے کہا تم نے تو سارا کھیل ہی بدل دیا تہذیب۔ وہ بولی تمہیں ان حالات سے آگاہ کرنا میرا فرض تھا۔ میں نے مسکراتے ہوئے کہا فرض؟ تہذیب نے محبوبانہ انداز میں کہا کیوں نہیں ہے؟ میں نے شرارت امیز لہجے میں کہا ذرا سی وضاحت تو کرو۔ وہ بولی شریک زندگی کو بیٹر ہاف کہتے ہیں، یعنی نصف بہتر، اور میں نصف بدترین کی زندگی نہیں گزارنا چاہتی۔ ہر حالت میں تمہارا آدھا بوجھ بانٹ لوں گی۔ میں نے ان الفاظ سے ایک خوشگوار تاثر لیا۔ میں نے کہا کاش میں ان الفاظ کے جواب میں ان کے ہم وزن کچھ الفاظ کہہ سکتا تہذیب۔ بس یوں سمجھ لو تم نے ایک سرکش گھوڑے کو رام کر لیا ہے۔ تہذیب اب میری زندگی کے دو راستے ہو گئے ہیں۔ میں نے اپنا مستقبل ایک مقصد کے لیے وقف کر دیا تھا اور اس کے علاوہ اپنی ذات میں کوئی اور تبدیلی نہیں چاہتا تھا، لیکن اب صورتحال مختلف ہو گئی ہے۔ وہ بولی شکریہ علی، میں بھی پہلے نہ جانے کیا تھی، لیکن اب یہ سب کچھ کرتے ہوئے مجھے یوں لگتا ہے جیسے میں تمہارا گھر سنوار رہی ہوں، تمہارے کام کر رہی ہوں، اور یہ کام کرتے ہوئے مجھے بہت خوشی ہوتی ہے۔ میں نے کہا تہذیب میں نے بھی اس سلسلے میں کافی کام کیا ہے، میرا خیال ہے میں اس سلسلے میں عمل کی آخری منزل پر ہوں۔ وہ بولی مجھے کچھ بتاؤ گے؟ میں نے کہا ہاں کیوں نہیں، اور پھر میں نے تہذیب کو پوری داستان سنا دی۔ تہذیب حیرت اور دلچسپی سے سب کچھ سن رہی تھی۔ پھر اس نے کہا تو اب کیا پروگرام ہے؟ میں نے کہا کچھ وقت لگے گا فیصلہ کرنے میں۔ تم نے تارینا ہارڈو کو پیغام تو دے دیا ہے نا؟ اس نے کہا ہاں۔ میں نے کہا ظاہر ہے اب ان لوگوں کا انتظار کیا جائے گا اور وہ آئیں گے۔
اس کے بعد یہ لوگ آبدوز کی ڈیلیوری دیں گے، بس وہیں سے میرا کام شروع ہوگا۔ تارینا کو اس سلسلے میں ہماری مدد کرنا ہوگی۔ تہذیب نے کہا وہ کیسے؟ میں نے کہا آبدوز سمندر میں سفر کرے گی اور جب وہ ان علاقوں سے نکل جائے گی تو ہم اسے ناکارہ بنا دیں گے اور اس بڑے ملک کی آبدوزیں اس پر قبضہ کر لیں گی۔ میں نے کہا کیا تم اس آبدوز میں سفر کرو گے؟ میں نے کہا ہاں، ایک اسرائیلی ایجنٹ کی حیثیت سے۔ تہذیب خوفزدہ لہجے میں بولی کیا یہ خطرناک نہیں ہوگا؟ میں اس کی بات پر مسکرا دیا، کہا یہ تہذیب میلکم ایکس آف گرین پول نہیں بول رہی، بلکہ وہ نصف بہتر والی بات یہاں کار فرما ہے۔ تہذیب بولی جو دل چاہے سمجھ لو، کیا کوئی ایسی ترکیب نہیں ہو سکتی کہ… تہذیب نے ابھی اتنا ہی کہا تھا کہ دفتن ہم نے کچھ سرسراہٹیں سنی۔ زمین کے نیچے سے ہمارے چاروں سمت فولادی دیواریں نکل رہی تھیں۔ جس جگہ ہم بیٹھے ہوئے تھے وہاں ایک چھوٹا سا کمرہ نمودار ہو گیا اور بقیہ کمرے سے ہمارا رابطہ کٹ گیا۔ ہم دونوں چونک کر کھڑے ہو گئے، لیکن پھر ایک جھٹکا سا لگا اور ہم دونوں نے ایک دوسرے کو پکڑ لیا۔ ہم گرتے گرتے بچے تھے۔ تہذیب کے منہ سے آواز نکلی یہ، لیکن ایک بار پھر اس نے مجھے زور سے پکڑ کر خود کو گرنے سے روکا تھا۔ ہمارا پنجرہ دفتن اوپر اٹھنا شروع ہو گیا تھا۔ ایک مخصوص بلندی تک وہ فضا میں بلند ہوا، پھر ایک سمت بڑھنے لگا۔ مجھے احساس ہو گیا تھا کہ حائل جوشیو جو کوئی بھی ہے ہماری گفتگو سے واقف ہو چکا ہے۔ یہ میری ناسمجھی تھی یا تہذیب کی یا ہم دونوں کی کہ اس کے گھر میں بیٹھ کر ہی ہم اس کے بارے میں گفتگو کر رہے تھے، سازشیں کر رہے تھے۔ تہذیب کے اطمینان پر میں نے بھی یہ بات نظر انداز کر دی تھی، لیکن میرا تو پہلے سے کوئی پروگرام بھی نہیں تھا۔ اگر کوئی اشارہ مل جاتا تہذیب کی طرف سے تو شاید میں یہ نادانی نہ کرتا، لیکن اس انکشاف میں ایسا کھو گیا تھا کہ تمام احتیاطی خیالات ذہن سے نکل گئے تھے۔ چند منٹ کے بعد ہم نے اس پنجرے کو نیچے اترتے محسوس کیا اور پھر جو دیواریں ہمارے گرد بلند ہوئی تھیں وہ اسی طرح زمین میں گم ہو گئیں جیسے بلند ہوئی تھیں۔ ہم نے ارد گرد کا منظر دیکھا اور ہماری آنکھیں چندھیا گئیں۔ یہ ایک وسیع ہال تھا جس کی دیواروں کے ساتھ ساتھ بہت سی مشینیں لگی ہوئی تھیں۔ ان پر روشنیوں کے جھماکے ہو رہے تھے، تیز روشنیاں جو مختلف رنگوں کی تھیں۔ پھر کسی سمت سے ایک ویل چیئر آگے بڑھی اور روشنی میں آ گئی۔ میں نے سنسنی خیز نگاہوں سے کرسی پر بیٹھے ہوئے وجود کو دیکھا اور ایک ٹھنڈی سانس لی۔ یہ بوڑھی عورت میرے لیے اجنبی نہیں تھی۔ ڈمبر پر اسی نے حائل جوشیو کی نمائندہ کی حیثیت سے آبدوز کے بارے میں سودے بازی کی تھی۔ اس کے چہرے پر بے پناہ سنجیدگی طاری تھی۔ اس کی بھرائی ہوئی آواز ابھری، ہیلو تہذیب میلکم ایکس، علی، یہی نام ہے تم دونوں کے؟ میں نے کچھ بولنا چاہا لیکن آواز حلق میں گھٹ کر رہ گئی تھی۔ تہذیب کا چہرہ بھی زرد تھا۔ چند لمحات وہ ہمارے بولنے کا انتظار کرتی رہی، پھر اس نے کہا تم دونوں نے بڑی محنت کی ہے اس سلسلے میں تمہاری پوری گفتگو سن چکی ہوں۔ میں تم سے مخاطب ہوں لڑکی، تمہاری کارکردگی میں سقم رہ گیا جس کی وجہ سے تم چوہے دان میں پھنس گئی۔ یہ نہ سوچا تم نے کہ مجھ جیسی شخصیت جو اتنی بڑی آرگنائزیشن سنبھالے ہوئے ہے اس طرح دنیا سے کٹ کر گوشہ نشین نہ ہو گئی ہوگی۔ یہ عمارت اتنی معمولی نہ ہوگی جتنی تم نے سمجھی۔ اپنی جگہ سے اٹھو، آؤ میں تمہیں اپنی کائنات کی سیر کرواؤں۔ آؤ میں تم سے خوش ہوں، تم نے پہلی بار میری شہرگ پر ہاتھ رکھا ہے اور کوئی ہاتھ اس طرح مجھ تک نہیں پہنچ سکا۔ آؤ دیکھو اس ناتواں عورت نے کس طرح دنیا کو اپنا موتی کیا ہے۔ میں اپنی جگہ سے اٹھ گیا اور میں نے سہارا دے کر تہذیب کو اٹھایا۔ بوڑھی اطمینان سے ویل چیئر دھکیلتی ہوئی ایک دیوار کے پاس پہنچ گئی، پھر بولی یہ تمہاری دنیا کے وہ جدید اور ترقی یافتہ ممالک ہیں جو اپنی دانست میں اس دنیا کی تقدیر کے مالک ہیں۔ یہ امریکہ ہے، یہاں میرے 60 نمائندے میرے مفادات کی نگرانی کرتے ہیں۔ اس نے ایک بٹن دبایا اور ایک مشین سٹارٹ ہو گئی اور پھر اس پر سے تحریریں گزرنے لگیں۔ ان تحریروں میں امریکہ کی تازہ ترین پالیسیاں، اس کے صنعتی تجارتی اقدامات کی تحقیق تھی۔ وہ بولی یہ روس ہے، یہ فرانس، چین، یہ ہندوستان، یہ جاپان اور یہ برطانیہ۔ بوڑھی ایک ایک کر کے دنیا کے جدید ترین ممالک کے بارے میں رپورٹیں دکھاتی رہی، پھر اس نے بٹن بند کر دیا۔ پھر بولی اس طرح میں پوری دنیا سے باخبر رہتی ہوں تو یہ عمارت کیا چیز ہے تم نے یہ نہ سوچا۔ میری اربوں روپے کی دولت دنیا کے ہزاروں بینکوں میں محفوظ ہے۔ اگر تم یقین کرو تو میں تمہیں بتاؤں کہ اس وقت میں اپنی دولت کے بل پر ایک نیا ملک بسا سکتی ہوں، ایک نئی دنیا آباد کر سکتی ہوں، اور یہ میرا منصوبہ ہے۔ میں دنیا کے نقشے پر بہت جلد ایک نیا اور طاقتور ملک ابھاروں گی۔ زیادہ وقت نہیں لگے گا، اس میں ابتدائی انتظامات ہو رہے ہیں، میرے نمائندے مصروف عمل ہیں، اور جب یہ ملک منظر عام پر آئے گا تو چند ملکوں کی اجارہ داری ختم ہو جائے گی۔ میں ایک دنیا تیار کر رہی ہوں اور تم حقیر سے لوگ میرے خلاف سازشیں کر رہے ہو۔ کیا یہ ممکن ہے؟
मैंने शर्मिंदा लहजे में कहा, हमें आपकी अजमत का एहसास नहीं था मैडम। तहजीब चौंक कर मुझे देखने लगी। मैंने कहा, मगर ये मंसूबा आपके जहन में कैसे आया? आपने ये क्यों सोचा? उसने कहा, सुनोगे इस बारे में? बैठ जाओ, मैं तुम्हें अपने बारे में सब कुछ बताऊंगी। तवील अरसे के बाद कोई ऐसा मिला है जिसने मुझ तक पहुंचने की जुर्रत की है। मैं बड़ी सादतमंदी से कुर्सी की तरफ बढ़ गया। तहजीब ने भी मेरी तकलीद की। मिट्टी और पानी की तख्लीक में अगर कुछ खुसूसियतें यकसा न होती तो निज़ाम कायनात में बड़ी पेचीदगियां पैदा हो जाती। कोई एक दूसरे को समझने का दावा न कर सकता। हर सोच में इख्तिलाफ होता। फितरतें एक दूसरे पर अया न होती। तासुरात के रंग मुख्तलिफ होते। तखरीबी और तामीरी मिजाजों का अंदाजा न हो पाता और बुराइयों का सद्देबाब न किया जा सकता। इंसान इंसानों की तख्लीक नहीं और दस्ते कुदरत के किसी फेल में सुकुम नहीं। इसीलिए नमरूद, शद्दाद, कारून और फिरौन की दास्तानें इबरतनाक हुईं और रहती दुनिया तक रहेंगी। तो दोस्तों, ये थी हमारी आज की एपिसोड। उम्मीद करते हैं आपको हमारी कहानी पसंद आई होगी। जाने से पहले इस वीडियो को लाइक कीजिए और शेयर करना मत भूलिए। कमेंट करके हमें बताइए कि आपको हमारी वीडियो कैसी लगी। और अगर अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन दबाकर ऑल नोटिफिकेशंस ऑन कर लीजिए।